अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एक मरतबा हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खुतबा दे रहे थे। खुतबा ख़त्म होने के बाद एक इंसान खड़ा हुआ और कहने लगा, अय हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, मैं शाम से कई दिनों तक का सफ़र करके यहाँ कूफे में पहुँचा हूँ। मेरे कुछ सवालात हैं जिनका जवाब आपको देना है। तो चलिए जानते हैं कि वो सवाल क्या था और हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उन सवालों का जवाब क्या दिया। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा आप सब, और हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, एक मरतबा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मस्जिद कूफा के मिंबर पर तशरीफ़ फरमा थे और खुतबा दे रहे थे। खुतबा इख्तिताम पजीर होने के बाद सामईन में से एक शख्स उठा और कहने लगा, ए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, मैं शाम से कई महीनों का सफ़र तय करके कूफा तक पहुंचा हूं ताकि मैं आपसे कुछ सवालात कर सकूं, तो इसलिए मैं आपसे कुछ सवालात करना चाहता हूं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, ए इब्ने आदम, तुम जो सवाल करना चाहते हो बिला झिझक मुझसे पूछ लो। तब वो शख्स कहने लगा, ए इमाम अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, मेरा सबसे पहला ये सवाल है कि हम जो दिरहम और दीनार इस्तेमाल करते हैं, ये सबसे पहले किसने ईजाद किया था। मेरा दूसरा सवाल ये है कि आप मुझे अल्लाह के उस नेक बंदे के बारे में मालूमात फराहम करें जिसने एक वक्त में 2 सगी बहनों को अपने निकाह में रखा हो, जबकि इस्लामी शरीयत के मुताबिक बैक वक्त 2 बहनों को निकाह में नहीं रख सकते, ये हराम है। 2 बहनों के एक साथ निकाह करने के बाद भी वो अल्लाह का मुअज़्ज़ज़ और नेक बंदा था। मेरा तीसरा सवाल ये है कि आप मुझे अल्लाह ताला के उन 6 अंबिया किराम के बारे में बताएं जिनके एक की बजाय 2 नाम थे। मेरा चौथा सवाल यह है कि मुझे 5 ऐसे अंबिया किराम के बारे में बताएं जिनकी ज़बान अरबी थी और वो अरबी में ही बात किया करते थे। मेरा 5वां सवाल यह है कि वो ऐसी कौन सी मखलूक है जिस पर अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई थी। वो मखलूक ना जिन, ना फरिश्ता और ना ही इंसानों में से है। मेरा 6वां सवाल यह है कि वो ऐसी कौन सी मखलूक है जिस पर इंसानों ने झूठ बांधा था। वो मखलूक भी ना जिन, ना फरिश्ता और ना ही इंसान है। मेरा 7वां सवाल यह है कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम में से हसब नसब के हिसाब से अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे ज़्यादा मोतबर कौन है। मेरा 8वां और सबसे आखिरी सवाल यह है कि आप मुझे कुरान पाक की उन 5 आयात के बारे में बताएं, जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है, और जब कानों को फाड़ देने वाली आवाज़ को बुलंद कर दिया जाएगा, उस दिन इंसान अपने भाई से दूर भागेगा, अपनी माँ से दूर भागेगा, अपने बाप से दूर भागेगा, अपनी बीवी से भी दूर भागेगा, अपनी औलाद से भी दूर भागेगा, और यकीनन हर इंसान पर वो दिन आकर रहेगा जिस दिन इंसान को अपने अलावा किसी और की फिक्र ना होगी। ए हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, मैं कुरान पाक की इन आयात को पढ़कर बहुत परेशान हो जाता हूँ और सोचता हूँ, जिस माँ ने दर्द और तकलीफ के बाद औलाद को पैदा किया, बाप ने मुझे सारी जिंदगी सहारा दिया, बीवी ने सारी जिंदगी मेरी खिदमत की, जिस औलाद के लिए मैंने सारी जिंदगी मशक्क़त बर्दाश्त की, तो क्या क़यामत का दिन इस कदर खौफनाक होगा कि मुझे अपने सिवा किसी की भी फिक्र ना होगी। आप मुझे कुरान पाक की उन आयात के बारे में तफसील से बताएं कि रोज़े क़यामत क्या होगा। नाज़रीन, ये वाक़या आज से 1000 साल कबल का है। ये वाक़या अहादीस की एक मुस्तनद किताब ओयून अख्तर अर्रुदू वॉल्यूम 1 चैप्टर 24 हदीस नंबर 1 में मौजूद है। तब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, ए इब्ने आदम, तुम्हारा सबसे पहला सवाल यह है कि इस दुनिया में दिरहम और दीनार का सिक्का किसने राइज किया था। तो इसका जवाब यह है कि इस सिक्के को बाबिल के एक जालिम बादशाह नमरूद बिन किनान ने ईजाद किया था। 4000 साल पहले बाबिल नाम के इस शहर पर उसकी हुकूमत थी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये खुला दुश्मन था। बाबिल को इंग्लिश ज़बान में बेबीलोनिया कहा जाता है। अब ये शहर इराक में मौजूद है। अल्लाह पाक ने अपने 2 मुअज़्ज़ज़ नबियों हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को बाबिल में लोगों की हिदायत के लिए भेजा था। तुम्हारा दूसरा सवाल यह है कि वो कौन सा अल्लाह का नेक बंदा था जिसने बैक वक्त 2 बहनों से निकाह किया था। तो ए इब्ने आदम, वो इंसान हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे। वो दोनों बहनें जो उनकी बीवियां थीं, उनमें से एक का नाम लियाह था और एक का नाम राहिल था। इसके बाद अल्लाह ताला ने 2 बहनों से एक साथ अक़्द को हराम करार दे दिया था। फरमाने खुदा के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की उम्मत में से किसी ने भी बैक वक्त 2 बहनों से निकाह नहीं किया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था, इसलिए उनकी औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। बनी इसराइल से मुराद सिर्फ यहूदी कौम है। जैसा कि आप भी जानते हैं, पूरी दुनिया में यहूदियों का एक ही मुल्क है और उसका नाम भी इसराइल है, जहाँ पर ये यहूदी काबिज हैं। इस कौम की हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने 13 अंबिया को भेजा था।
حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا تمہارا اگلا سوال یہ ہے کہ وہ کون سے ایسے 6 انبیاء علیہم السلام تھے جن کے 2 نام تھے۔ اے ابن آدم، حضرت یوشع بن نون کا دوسرا نام ذوالکفل علیہ السلام تھا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلیفہ اور جانشین تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام کا دوسرا نام بلیا بن ملکان تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کا دوسرا نام اسرائیل تھا۔ حضرت یونس علیہ السلام کا دوسرا نام ذوالنون تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دوسرا نام مسیح تھا، اور ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا دوسرا نام احمد ہے۔ اب تمہارا اگلا سوال کہ وہ اللہ کے کون سے ایسے 5 نبی ہیں جو عربی میں بات کیا کرتے تھے، تو اے ابن آدم، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم عربی میں بات کیا کرتے تھے۔ تمہارا اگلا سوال یہ ہے کہ وہ کون سی مخلوق ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کی جو نہ انسان، نہ جن اور نہ ہی کوئی فرشتہ ہے، تو اے ابن آدم، وہ مخلوق شہد کی مکھی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ ارشاد فرمایا، اور دیکھو تمہارے پروردگار نے شہد کی مکھی پر وحی نازل کی، پہاڑوں میں، درختوں میں اور گھروں کی چھتوں میں اپنے چھتے بنا اور ہر قسم کے پھلوں کو کھاتی جا اور اپنے رب کے صاف رستوں پر چلتی جا۔ شہد کی مکھی کے پیٹ سے پینے کے لیے ایک شربت نکلتا ہے، اس کے مختلف رنگ ہوتے ہیں۔ اس شربت میں اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے لیے شفا رکھی ہے، بے شک غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں نشانی ہے۔ شہد کی مکھی پر وحی کا ذکر قرآن مجید کی سورۃ النحل آیت نمبر 68 اور 69 میں ہے۔ تمہارا اگلا سوال ہے، ایسی کون سی مخلوق ہے جس پر انسانوں نے جھوٹ باندھا؟ نہ ہی وہ جن ہے، نہ ہی وہ انسان اور نہ ہی وہ فرشتے ہیں۔ اے ابن آدم، وہ مخلوق ایک بھیڑیا تھا۔ یہ وہ بھیڑیا ہے جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے ان کو کنویں میں پھینکتے وقت ان کے جسم مبارک سے ان کی قمیض اتاری، یہ تمام بھائی اس قمیض پر خون کے نشانات لگا کر رات کے اندھیرے میں حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس پہنچے اور زار و قطار رو کر کہنے لگے کہ آپ کے بیٹے اور ہمارے بھائی کو ایک بھیڑیا کھا گیا ہے۔ ہم نے اس کی حفاظت کرنے کی بہت کوشش کی لیکن ناکام رہے، اور یہ خون سے بھری قمیص اس بات کی دلیل ہے کہ اس کو بھیڑیا کھا گیا، کیونکہ کسی بھی بھیڑیے نے حضرت یوسف علیہ السلام کو نہیں کھایا تھا۔ اس بھیڑیے کا ذکر قرآن مجید کی سورہ یوسف کی آیت نمبر 16 اور 17 میں دیکھا جا سکتا ہے۔ تمہارا اگلا سوال یہ ہے کہ تمام انبیاء کرام میں سے خاندان اور حسب و نسب کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ معزز اور عزت والا کون ہے؟ تو اے ابن آدم، تم یہ بات یاد رکھو کہ اللہ کے نزدیک تمام انبیاء کرام میں سب سے زیادہ معزز، عزت دار حضرت یوسف علیہ السلام ہیں، کیونکہ حضرت یوسف علیہ السلام وہ ہیں جن کے والد یعقوب علیہ السلام بھی نبی تھے، آپ کے دادا اسحاق علیہ السلام بھی نبی تھے، آپ کے پردادا حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی نبی تھے۔ دوستو، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 3490 اور صحیح مسلم کی حدیث نمبر 6161 کے مطابق ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہی فرمان ہے کہ خاندان اور حسب و نسب کے اعتبار سے سب سے زیادہ عزت والے حضرت یوسف علیہ السلام ہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا، تمہارا 8واں اور آخری سوال یہ ہے کہ قرآن پاک میں موجود ان 5 آیات کی تفسیر بتائی جائے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، جب کانوں کو پھاڑ دینے والی آواز بلند ہوگی، اس دن انسان اپنے بھائی سے دور بھاگے گا، اپنی ماں سے دور بھاگے گا، اپنے باپ سے دور بھاگے گا، اپنی بیوی سے بھی دور بھاگے گا، اپنی اولاد سے بھی دور بھاگے گا، اور یقیناً ہر انسان پر وہ دن آ کر رہے گا جس دن انسان کو اپنے علاوہ کسی اور کی فکر نہیں ہوگی۔ ان آیات کے پیچھے یہ راز چھپا ہوا ہے کہ قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام کا بیٹا قابیل یہ کہے گا، کاش میں نے دنیا کی خاطر اپنے بھائی کو نقصان نہ پہنچایا ہوتا، اپنے باپ آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے والے اللہ پر ایمان لایا ہوتا، آج مجھے اللہ کے غضب سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ لہٰذا وہ ایسا دن ہوگا جب ایک بھائی بھی دوسرے بھائی کو نہیں بچا پائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کنعان یہ کہے گا کہ کاش میں نے دنیا میں اپنے باپ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی کوشش کی ہوتی اور ایک اللہ پر ایمان لایا ہوتا، آج تو اللہ کے عذاب سے مجھے میرا باپ حضرت نوح علیہ السلام بھی نہیں بچا سکیں گے۔ اس لیے قیامت کا دن ایک ایسا دن ہوگا جب ایک باپ بھی اپنے بیٹے کو نہیں بچا پائے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا باپ آزر یہ رو رو کر فریاد کرے گا، کاش میں دنیا میں اپنے بیٹے کے خدا پر ایمان لایا ہوتا۔ قیامت کا دن ایسا ہوگا جب بیٹا بھی اپنے باپ کو بچا نہیں پائے گا۔
इसी तरह हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी कहेगी, ऐ काश मैंने दुनिया में हजरत लूत अलैहिस्सलाम के साथ वफा की होती और उसके अल्लाह पर ईमान लाई होती। आज मुझे जहन्नम की आग से अल्लाह ताला के नबी और दुनिया में मेरे शाहर हजरत लूत अलैहिस्सलाम भी नहीं बचा सकते। क़यामत का दिन ऐसा होगा, न बीवी अपने शाहर को और न शाहर अपनी बीवी को बचा पाएंगे। क़यामत का दिन इस कदर खौफजदा कर देने वाला होगा, एक आम बंदा तो क्या, कोई नबी भी अपने खानदान को नहीं बचा सकेगा। अल्लाह ताला हम सबको नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमाए और जहन्नम की आग से महफूज रखे, आमीन। दोस्तों आपने पूरा वीडियो तो देख ही लिया होगा। उम्मीद करता हूँ आपको इन सारे सवालों का जवाब मिल गया होगा जो शाम से आया हुआ इंसान हज़रत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछने लगा था। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो भी कमेंट करके बताइएगा। चलता हूँ दोस्तों, मिलूँगा आपको एक और नए वीडियो में, और अपनी गुनाहों की तौबा करते रहिए दोस्तों। बाय बाय, जय हिंद।